प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। ठीक है। तो चले हम आज की उर्दू क्लास जो है शुरू करते हैं। तो आज जो मैंने आपकी उर्दू क्लास के लिए टॉपिक चूज़ किया है वो है उर्दू ग्रामर। ठीक है। तो आज हम उर्दू ग्रामर पढ़ेंगे और उर्दू ग्रामर में जो मैंने टॉपिक आज चूज़ किया है वो है इसम। ठीक है, इसम। तो ये आज इस क्लास से ही आपकी उर्दू ग्रामर की शुरुआत हो जाएगी और ये पहला टॉपिक है इसम, जिसे हम इंग्लिश में नाउन भी कहते हैं। ठीक है। तो प्यारे बच्चों, किसी किसी ने इसम का नाम सुना होगा, किसी के लिए नया होगा। ठीक है। तो आज हम इसम पढ़ेंगे। ठीक है। लेकिन हम इसम को ऐसे पढ़ेंगे कि ये हमारे जहन में हमेशा याद रहे। ठीक है, हम कभी इसे ना भूलें। तो ठीक है, आप अच्छे से गौर करना कि मैं क्या आपको बोलूँगी। ठीक है, तो आपको अच्छे से समझना है। ये बहुत ही आसान है। तो जैसे मैंने कहा इस्म। ठीक है, तो इस्म हमें पढ़ना है। तो प्यारे बच्चों, आप अपने इर्द गिर्द देख सकते हो कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ें होंगी, बहुत सारे जगहें होंगी, बहुत सारे जानवर होंगे। मतलब कि हर कोई चीज़ जो आप अपनी आँखों से देख सकते हो, है ना। तो वो हम अभी मतलब ऑब्ज़र्व करेंगे, हम देखेंगे कि हमारे आसपास कौन कौन सी चीज़ें हैं। जैसे जानवर भी है, परिंदे भी है, पेड़ है, पौधे हैं, बहुत सारे इंसान भी है ना, हम उनको देख सकते हैं। मतलब हमारे घर में अभी चेयर है, किताब है। ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम देख सकते हैं। ठीक है। तो प्यारे बच्चों, ये सारी चीज़ें जो है जिनको हम देख सकते हैं इनको हम कहेंगे इस्म। यानी कि इस्म जो है, इस्म के मतलब है नाम, किसी जगह, चीज़, शख्स का नाम। ठीक है। तो आपको आसान लफ्ज़ों में ये याद रखना है कि इस्म का मतलब है नाम। ठीक है, नाम। तो देखो, जैसे हमने देखा कि हमारे इर्द गिर्द जानवर है। ठीक है। तो उस जानवर का नाम अभी गाय है। ठीक है। तो गाय जो है इस्म है ना, क्योंकि ये इसका नाम है, ये किसी जानवर का नाम है। ठीक है। तो अभी हमने बहुत यहाँ पे मतलब शख्स है, इंसान है। तो हमने किसी शख्स को देखा और उसका नाम हम मिसाल के तौर पर अली मोहम्मद है। ठीक है। तो ये भी मतलब किसी शख्स का नाम है, तो इसको भी हम इस्म कहेंगे। ठीक है। मतलब कि वो लफ्ज़ जिससे किसी चीज़ को हम पहचान सके उसको हम इस्म कहेंगे, या कोई नाम जिससे कोई चीज़, शख्स, जगह को हम पहचान सकते हैं। नाम जो है किसी चीज़ की पहचान होती है। ठीक है। तो अगर मैं आपको कहूँगी मैंने उसको देखा, तो ये इसका मतलब तो कुछ भी नहीं है। तो अगर मैं कहूँगी कि मैंने असलम को देखा, तो असलम किसी शख्स का नाम है ना। तो इसका मतलब असलम जो है वो क्या है, इस्म है। तो अब इस्म किसे कहेंगे, मतलब कि किसी भी चीज़ का नाम जो हम देख सकते हैं तो उसको हम इस्म कहेंगे, है ना। तो यहाँ पे मैंने एक डेफिनेशन लिखी है उर्दू में इस्म की। तो अब वो आप देख लीजिए। इस्म किसी शख्स, जगह, चीज़ जिन्हें हम देख, छू, सूंघ और सुन सकते हैं उसे इस्म कहते हैं। प्यारे बच्चों, मतलब मैंने आपको कहा कि जिनको हम देख सकते हैं, मतलब देखने के अलावा जिनको हम छू सकते हैं। ठीक है। तो यहाँ पे एक अभी चीज़ है, ये पेपर है, तो मैं इसको अभी छू सकती हूँ। ठीक है। तो यानी कि ये वो चीज़ है जिसको हम छू सकते हैं और ये वो चीज़ है जिसको हम देख भी सकते हैं ना, ये पेपर। ठीक है। तो इसका मतलब ये पेपर, इसका नाम जो है ये इस्म है। सूंघ सकते हैं, तो किसी चीज़ की मतलब
مہک ہوتی ہے، بدبو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ہوتی ہے نا. تو اگر کسی چیز کی بدبو ہے یا مطلب کہ خوشبو ہے، اچھی مہک ہے، تو اس کا مطلب وہ بھی اسم ہے نا. تو کسی چیز میں مطلب بدبو ہوتی ہے یا کچھ مطلب اچھی مہک ہوتی ہے، اس کا مطلب وہ بھی اسم ہے. سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جیسے اب ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں تو کسی شخص نے آواز دی، ٹھیک ہے، تو ہم نے ان کی آواز سنی، اس کا مطلب کہ وہ بھی اسم ہے، کیونکہ ان کی آواز جو ہے ہم نے سنی، اس کا مطلب وہ بھی اسم ہے، ٹھیک ہے. اب میں نے کیا کہا، کسی شخص، جگہ، چیز جنہیں ہم دیکھ، چھو، سونگ اور سن سکتے ہیں اسے اسم کہتے ہیں. مثال یہاں پہ ہے مہرین. تو مہرین کسی لڑکی کا نام ہے، یعنی شخص آ گیا ہے نا، مہرین، تو یہ ایک لڑکی کا نام ہے، تو پرسن آ گیا اس میں. کرسی ہے نا، تو یہ ایک نان لیونگ تھنگ ہے نا. تو کرسی، تو لیکن اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، ہے نا، یہ کرسی آس پاس آپ کے پاس بھی ہوگی، تو اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اسی لیے یہ بھی اسم ہے. کتا ایک جانور ہے، آس پاس سبھی مطلب اس کو دیکھ سکتے ہیں، ہے نا. تو اگر یہ کوئی آواز دیتا ہے نا، تو ہم وہ سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی لیے یہ اسم بن گیا. چڑیا، تو ایک پرندے بہت ساری ہوتے ہیں، ہے نا. تو مثال کے طور پر ہم نے پرندوں میں سے چڑیا جو ہے لی ہے، ٹھیک ہے. تو چڑیا ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں، ہے نا، اس کی آواز بھی سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بھی اسم ہے نا. اننت ناگ، تو یہ ایک جگہ کا نام ہے نا. مطلب کسی جگہ کا نام ہے. تو اگر میں کہوں گی کہ میں وہاں گئی تھی، لیکن اس میں نام ہی نہیں ہے کہ میں کہاں گئی تھی. اگر میں کہوں میں اننت ناگ گئی تھی، تو اس کا مطلب اننت ناگ جو ہے کسی جگہ کا نام ہے نا. تو اس کا مطلب یہ اننت ناگ جو ہے یہ بھی کیا بن گیا، اسم بن گیا، کیونکہ یہ کسی جگہ کا نام ہے. کشمیر جہاں پر ہم رہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک جگہ کا نام ہے نا، کشمیر. تو کشمیر میں ہی اننت ناگ آتا ہے. تو اب ہم کہیں گے کہ مطلب اسم کسی جگہ، شخص، چیز جنہیں ہم دیکھ، چھو، سونگ اور سن سکتے ہیں اسے اسم کہتے ہیں. تو آیا آپ کو سمجھ؟ یہ بہت ہی ایزی ہے. آپ کو آسان لفظوں میں یاد رکھنا ہے کہ اسم کا مطلب ہے کسی کا نام، ہے نا. تو میں یہاں پر لکھ دیتی ہوں نام، ٹھیک ہے. تو اسم مطلب کسی بھی جگہ، کسی بھی شخص، کسی بھی چیز کا نام جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، ہے نا، سن سکتے ہیں، تو اس کو ہم اسم کہیں گے، ٹھیک ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. امید کرتی ہوں آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. تو مزید ہم اس کے بارے میں بات کریں گے، لیکن آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.